मुफ्ती साहब फरमाइएगा कि जो इस तरफ आतिफ इंदिया दे रहे हैं कि ये हमारे घरों का रवैया है, हम औरतों से नफरत करते हैं, या हमने अभी तक, मैं ये बिल्कुल किसी हद तक मैं सेकंड करूंगी आतिफ की बात को, औरत को गाली देना, उसको तशद्दुद का रवैया उसके साथ इख्तियार करना, इसमें अपनी एक तस्कीन हासिल करने की कोशिश करते हैं मर्द। क्या ये उनका इस्तेहकाक है? आया वो उनकी मनकूहात हो या उनके अज़वाजात हो या दीगर लोग हो, उनके साथ वो ये रवैया रवा रख सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बुनियादी बात यह है कि आज जो हैवानी, जिनसी और होश के खौफनाक वाक़यात इस पाक सरजमीन के झूमर को दागदार कर रहे हैं, तो उसके पीछे जो असल फैक्ट है या एलिमेंट है वो अदम बर्दाश्त है। माहिरीन इमरानियात ने लिखा कि 90% मसाइल, जराइम और क्राइम की जो रीजन होती है वो अदम बर्दाश्त है। दुरुस्त है। और औरतों के साथ साथ मर्दों पर भी मजालिम हो रहे हैं। वो वीडियोस भी वायरल होती है, कहीं बीवी को जुल्म का निशाना बनाया जाता है, कहीं मीरास के नाम पर बहन को तशद्दुद और बर्बरियत का मुजाहिरा किया जाता है, और कहीं पर यानी नौकर हैं या मासूम बच्ची हैं, खिलते फूल और कलियां हैं, उनके साथ मजालिम के सिलसिले रवा रखे जा रहे हैं। तो मेरे ख्याल में इसकी असल वजह यह है कि हमने इस्लामी और शरी सजाओं का निफाज इस मुल्क में नहीं किया। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, लेकिन मैं आपकी कतई कलामी करके एक सवाल करूंगी और फिर ब्रेक पर जाऊंगी। मैंने ऐसे लोगों को देखा है, अपनी आंखों से देखा है मुफ्ती साहब, मैं झूठ नहीं कह रही आपसे, जो नमाजें पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, नफली रोजे रखते हैं, हज करते हैं और न जाने क्या क्या करते हैं, लेकिन अपनी बीवियों, माओ, बहनों और बेटियों के ऊपर खुलेआम तशद्दुद करते हैं। मैंने अपनी आंखों से देखा है। यानी वो अल्लाह के तो करीब होते हैं, लेकिन ये सब भी कर रहे होते हैं। देखिए, बात यह है कि हम इस्लाम और मजहब को, दीन और दीनदारी को आखिर क्यों टारगेट करते हैं? एक आदमी अगर नमाज पढ़ता है और उससे गलती होती है तो हम सारे नमाजियों को ब्लेम करते हैं। यही तो हमारी तंग नजरी है। जुर्म करने वाला मुजरिम है, उसके चेहरे पर दाढ़ी हो, वो आलिम हो, वो डॉक्टर हो, वो इंजीनियर हो, वो बिजनेसमैन हो, अगर एक आदमी अल्लाह के हुकूक अदा कर रहा है और बंदों के हुकूक अदा नहीं करता तो उससे बासपुरस होगी। फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन होगी। मुझे साहब ब्रेक ले लेती हूँ, फिर मैं वापस आती हूँ। बासपुरस तो होनी चाहिए, जाहिर है वो तो रोजे महशर होगी, लेकिन जो यहाँ वो हशर बपा कर रहा है, यानी जिसकी तरफ आते रिफ्लेक्शन दिया कि औरत से नफरत हो रही है और उस रिवेंज में वो औरतों के साथ किसी भी हद तक चले जाते हैं। इस तरह के जो कत्ल होते हैं जिसमें सफाकियत सामने होती है, ऐसी शख्सियात को क्या डिसऑर्डर होता है उनका? कोई आपकी नजर में क्या चीज होती है ये, या वो आदतन ऐसे होती है? मैं पिछली बात को मुकम्मल करूं। बुनियादी बात यह है कि आपने कहा कि जो लोग नमाजें पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, ज़कात देते हैं, बज़ाहिर दीनदार होते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो बीवी पर जुल्म या तशद्दुद करते हैं। तो एक है हुकूकुल्लाह, एक है हुकूकुल इबाद। कुछ लोग हुकूकुल्लाह को बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म करते हैं, लेकिन हुकूकुल इबाद में बीवी का, बच्चों का, बहन का, भाई का, पड़ोसी का ख्याल नहीं रखते। ये भी अल्लाह के यहाँ मुजरिम है। और कुछ लोग हुकूकुल इबाद में बड़ी फुर्तियां दिखाते हैं, लेकिन हुकूकुल्लाह में, नमाज, रोजा, ज़कात में पीछे होते हैं। एक कामिल मुसलमान की निशानी है कि वो हुकूकुल्लाह के साथ हुकूकुल इबाद को भी अदा करे। अगर एक आदमी हुकूकुल्लाह अदा करता है और फिर वो हुकूकुल इबाद में कमी करता है, तो उसको ये ना कहा जाए कि जी इसकी नमाज, ज़कात, सदके से क्या फायदा। ये जो जुल्म हुआ है, तशद्दुद हुआ है, कत्ल हुआ है, बर्बरियत हुई है, इस्लाम में इसकी सजा क़िसास है, मुजरिम को कत्ल किया जाए। और अगर उन्होंने जिना किया या उसकी जो है वो इज्जत नफ्स को तार तार किया है और वो शादीशुदा थे, तो उस सूरत में इनको रजम और संसार किया जाए। इस्लामी सजाओं में दो चीजें बुनियाद है, एक हुदूद, एक ताजीरात।
حدود وہ سزائیں ہیں کہ جس کو قرآن اور حدیث میں متعین کر دیا گیا، عدلیہ کو یا مقننہ کو اس میں ترمیم اور تبدیلی کا اختیار نہیں۔ درست ہے۔ اور تعزیرات وہ سزائیں ہیں جس کو اسلام نے عدلیہ اور مقننیہ کی ثواب دید پر موقوف کیا ہے۔ تو اب دیکھیں اس طرح کی سزائیں، جیسے مجھ سے پہلے بھائی نے کوٹ کی کہ اس مہینے میں 3-4 واقعات ہوئے ہیں اور وائرل ہوئے ہیں، یہ جرائم کا ریشو کیوں بڑھتا جا رہا ہے؟ انہیں سزائیں نہیں مفتی مل رہی۔ صاحب، میں آپ کی قطع کلامی کرنا نہیں چاہتی، لیکن ذرا مجھے آگے پروگرام کو لے کے چلنا ہے۔ اس دفعہ جو خطبہ حج تھا اس کی بھی آپ نے یہاں مترجم کی حیثیت سے موجود تھے، پورے خطبے کا جو ایسنس تھا، جو بار بار ایک لفظ آ رہا تھا، وہ محبت، مساوات، ایک دوسرے کا خیال، بیوی بچوں بہن بیٹیوں کے اوپر صلہ رحمی کا بار بار اس میں کہا جا رہا تھا۔ تو میں تو اس دفعہ لوگوں کو بھی، آپ نے بھی یقیناً وہ خطبہ جب آپ یہاں موجود تھے تو آپ نے اس کی پوری طرح سے اردو میں ٹرانسلیشن کر رہے تھے، لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ لوگوں نے ان چیزوں کو سمجھا ہے۔ ہمارے ہاں حالات ابھی بھی ویسے ہی ہیں۔ میں عاطف آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں، ہر دفعہ کنڈیم کرنا کہ ہم پکڑ لیں گے، یہ قانون سازی ہو رہی ہے، وہ بل آ رہا ہے، پھر بل میں ترمیم آ رہی ہے اور دیگر چیزیں، ہم نے معاشرے کو کیا جکڑ لیا ہے، یا معاشرہ جو ہے وہ اس وقت جسے کہتے ہیں کہ مر رہا ہے، جسے کہتے ہیں نا جس کی سانس گھٹ رہی ہے، اور اس گھٹن کے معاشرے کے اندر یہ واقعات کو ڈیبیٹ کرنا بھی ہمارے لیے ایک مسئلہ ہوتا ہے، کیونکہ ہمیں بھی پھر ٹیگ کر دیا جاتا ہے کہ آپ کس کو ریفلیکٹ کرتے ہیں، جی کون سی سوسائٹی کو ریفلیکٹ کرتے ہیں، کہ لڑکا لڑکی علیحدہ رہتے رہیں، گھومتے پھرتے رہیں، کہ آپ اس کو امپورٹنس دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ تو ہم ایک گھٹن کے معاشرے کو کیا مزید پروان چڑھا رہے ہیں عاطف؟ دیکھیے، یہ پچھلے کئی دہائیوں سے پاکستان میں جاری ہے معاملہ، یہ شدت پسندانہ سوچ اور معاشرتی مسائل میں بھی آپ دیکھیں نا، دیکھیے یہ جو جس مسئلے پہ ہم بات کریں، یہ عمرانیات کا معاملہ ہے، یہ سماج کا معاملہ ہے۔ گناہ اور جرم دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ مذہب کا کام اخلاقیات سے جڑا ہوا ہے، جہاں پر بھی اخلاقیات کا کوئی معاملہ آئے گا اس کے لیے آپ مذہب سے رجوع کرتے ہیں۔ جب سماجیات کے معاملات ہوتے ہیں تو وہاں پر آپ کو ماہرین بشریات بٹھانا چاہیے، ماہرین اقتصادیات بٹھانا چاہیے، ماہرین سماجیات بٹھانا چاہیے، کیونکہ سماج کے مسائل بہت پیچیدہ ہوتے ہیں، یہ آسان نہیں ہوتا ہے۔ دیکھیں نا، مولوی صاحب نے کتنا آرام سے کہہ دیا کہ جی سزائیں دیں گے تو سب ختم ہو جائے گا۔ دیکھیے دنیا بھر میں جہاں پر بھی تشدد ہے، وہ تشدد ہے ہی اس لیے کہ لوگ اس تشدد سے اطمینان لے رہے ہیں۔ جب آپ کسی معاشرے میں تشدد سے اطمینان کو کم کرتے ہیں، اس معاشرے میں تشدد کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر یہاں یورپ میں جب کوئی شخص تشدد کرتا ہے، اسے خود اندر تک معلوم ہوتا ہے کہ اس نے غلط کام کر دیا ہے، وہ اس تشدد پہ کہہ نہیں لگا رہا ہوتا، اس تشدد پہ وہ اطمینان کا اظہار نہیں کر رہا ہوتا، کیونکہ معاشرہ اس تشدد کو قبول ہی نہیں کرتا۔ وہ گھر آ کے اپنے گھر والوں کو بتا نہیں سکتا کہ میں نے کسی کو مارا ہے، یعنی اگر میرا بچہ گھر آ کے مجھے بتایا کہ میں نے اپنے دوست کو مارا ہے، تو یہاں اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی جائے گی، وہاں پر اس کی حوصلہ افزائی کی جائے گی کہ اچھا کیا تم نے۔ معاملہ یہ ہے، میں صرف بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ جو بھی جرم سے، یعنی فرد کے معاشرے سے تعلق کے جو بھی معاملات ہوتے ہیں، وہ جرم کے زمرے میں آتے ہیں، وہ ایک فرد کی شہری ذمہ داریوں کے زمرے میں آتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں ماہرین سماجیات